बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आज हम आपके सामने एक बहुत ही अहम व्लॉग लेकर हाज़िर हुए हैं। नाजरीन कराम, जैसा कि आप जानते हैं कि लोग ड्रामे देखकर रोते हैं और हकीकत देकर कहते हैं कि ये सब ड्रामा है। इसी मौजू पर आज हम आपके सामने एक अहम डॉक्यूमेंट्री व्लॉग लेकर हाजिर हुए हैं, यकीनन आपको पसंद आएगा। तो नाज़रीन किराम शुरू करते हैं। आज हम आपसे एक सियासी जमात या किसी एक हुकूमत या किसी एक शख्सियत की बात नहीं करूंगा, यानी आज मैं आपसे किसी एक सियासी जमात, किसी एक हुकूमत या किसी एक शख्सियत की बात नहीं करूंगा। आज हम बात करेंगे अपने मुआशरे की, इस मुआशरे की जिसमें हम सब सांस लेते हैं, खुशियां मनाते हैं, गम सहते हैं, ख्वाब देखते हैं और फिर इन्हीं ख्वाबों के बिखरने का मातम भी करते हैं। लेकिन सवाल है, ऐसा मुआशरा जो शायद हम सब से जवाब मांग रहा है, आखिर ऐसा क्यों हो गया कि हम टीवी ड्रामे देखकर रोते हैं, फिल्मों के किरदारों के लिए दुआएं करते हैं, लेकिन जब हमारे सामने एक हकीकी इंसान जुल्म का शिकार होता है तो हम कहते हैं ये सब ड्रामा है। ये सिर्फ एक जुमला नहीं है, ये सिर्फ एक जुमला नहीं है, हमारे मुआशरे का आईना है। ज़रा सोचिए, अगर एक अदाकार फिल्म में गरीब का किरदार अदा कर रहे तो लाखों लोग उसकी अदाकारी की तारीफ़ करते हैं, लेकिन अगर एक हकीकी गरीब मदद मांगे तो हम कहते हैं ये फराडी होगा। अगर किसी ड्रामे में एक माँ रोती हुई दिखाई जाए तो हमारी आंखों से आंसू निकल आते हैं, लेकिन जब किसी अस्पताल के बाहर एक हकीकी माँ अपने बच्चे के इलाज के लिए फरियाद करती है तो हम नज़रें चुराकर गुजर जाते हैं। आखिर ऐसा क्यों? क्या हमारे दिल बदल गए हैं या हमारी तरजीहात हकीकत से फरार? इंसान हमेशा हकीकत से भागना चाहता है, यानी इंसान हमेशा हकीकत से भागना चाहता है क्योंकि हकीकत जिम्मेदारी मांगती है। हकीकत हमें मजबूर करती है कि हम किसी की मदद करें, किसी मजलूम का साथ दें, किसी गलत बात के खिलाफ आवाज़ उठाएं। लेकिन ड्रामा सिर्फ जज्बात देखता है, ड्रामा जिम्मेदारी नहीं। यानी ड्रामा सिर्फ जज्बात देखता है, जिम्मेदारी नहीं। हम रोते हैं, मुस्कुराते हैं, फिर अगले ही लम्हे सब भूल जाते हैं। इसलिए आज हकीकत हमें बोझ लगती है। सोशल मीडिया का नया दौर, एक ज़माना था जब लोग एक दूसरे के दुख बांटते थे, आज एक ज़माना जब लोग एक दूसरे की पोस्ट शेयर करते हैं। पहले लोग दरवाज़ा खटखटा कर खैरियत पूछते थे, आज सिर्फ सीन करके आगे बढ़ जाते हैं। हज़ारों दोस्त हैं लेकिन मुश्किल वक्त में एक भी साथ नहीं, लाखों फॉलोअर्स हैं लेकिन दिल की बात सुनने वाला कोई नहीं। हम जुड़ते जा रहे हैं इंटरनेट से और टूटते जा रहे हैं इंसानों से। एहसास क्यों मर रहा है? एहसास एक दिन में नहीं मरता, वो आहिस्ता आहिस्ता ख़त्म होता है। जब हम जुल्म देखकर खामोश रहते हैं, जब हम झूठ को मामूल समझ लेते हैं, जब हम दूसरों के दर्द पर हंस देते हैं, जब हम सिर्फ अपनी ज़ात तक महदूद हो जाते हैं, तभी एहसास मरने लगता है। और जिस मुआशरे का एहसास मर जाए वो इमारतों से तो तरक्की कर सकता है लेकिन इंसानों से नहीं। एक सवाल आपसे, ज़रा अपने दिल पर हाथ रख कर जवाब दीजिए, आखिरी बार आपने किसी अजनबी की मदद कब की थी? आखिरी बार किसी गरीब के साथ बैठकर इसका दुख कब सुना था? आखिरी बार अपने वालिदैन के साथ बगैर मोबाइल के कितनी देर गुफ्तगू की थी? अगर इन सवालों के जवाब मुश्किल लग रहे हैं तो शायद मसला दुनिया में नहीं, हमारी ज़िंदगी के अंदाज में है। उम्मीद अभी बाकी है, लेकिन नाजरीन मायूस होने की ज़रूरत नहीं। हर अंधेरी रात के बाद सुबह ज़रूर आती है। अगर एक इंसान बदल सकता है तो एक ख़ानदान बदल सकता है, अगर एक ख़ानदान बदल सकता है तो एक मोहल्ला बदल सकता है, और अगर मोहल्ले बदल जाएं तो पूरा मुआशरा भी बदल सकता है। तब्दीली हमेशा किसी हुकूमत से नहीं, एक ज़िंदा ज़मीर से शुरू होती है। शायद वो ज़िंदा ज़मीर आप हूँ, शायद वो पहला कदम आज आप उठाएं और शायद आप
जब ये काम करेंगे तो आप मुस्करा देंगे और शायद यही कदम किसी और की ज़िंदगी बदल सकता है। नाज़रीन किराम, यूं तो लोग बहुत बातें करते हैं लेकिन जब अमली काम की बारी आती है तो पीछे हट जाते हैं। नाज़रीन किराम, सोशल मीडिया मसनूई ज़िंदगी और एहसास की गुमशुदगी। नाज़रीन, ज़रा अपनी आंखें बंद करें और सिर्फ 10 साल पीछे चले जाएं। क्या आपको याद है वो वक्त जब शाम होते ही बच्चे गलियों में खेलने निकलते थे, जब मोहल्ले के बुजुर्ग चारपाइयाँ बिछाकर एक दूसरे का हाल पूछते थे, जब किसी के घर मेहमान आते तो पूरा मोहल्ला खुशी महसूस करता था, और अगर किसी घर में गम आता तो पूरा मोहल्ला इस गम में शरीक होता था। लेकिन आज गलियां खामोश हैं, दरवाजे बंद हैं और लोग एक दूसरे के दिलों से कहीं दूर ज़्यादा अपने मोबाइल फ़ोन की स्क्रीनों के करीब हो चुके हैं। ये तरक्की है या तन्हाई? ये सवाल सिर्फ आपसे नहीं है, पूरे मुआशरे से है। सोशल मीडिया ने हमें क्या दिया? ये हकीकत है कि सोशल मीडिया ने बहुत आसानियाँ पैदा की। दूर बैठे रिश्तेदार एक लम्हे में नज़र आ जाते हैं। इल्म हासिल करना पहले से आसान हो गया है। छोटा कारोबार भी पूरी दुनिया तक पहुंच सकता है। बहुत से लोगों को रोज़गार मिला, बहुत से मजलूमों के आवाज़ दुनिया तक पहुंची। लेकिन हर नेमत अगर है बेहतियाती से इस्तेमाल हो तो आजमाइश बन जाती है। दिखावा एक नई बीमारी है। आज हर शख्स अपनी बेहतरीन तस्वीर दुनिया को दिखाना चाहता है। खुशी भी पोस्ट होती है, गम भी पोस्ट होता है, खाना भी पोस्ट होता है, इबादत भी पोस्ट होती है, मदद भी पोस्ट होती है। सवाल यह है कि हम सब अल्लाह के लिए कर रहे हैं या लोगों की तारीफ के लिए? कभी कभी इंसान दूसरों को मुतासर करने की कोशिश में खुद को खो देता है। लाइक्स की गुलामी। आज बहुत से नौजवान सुबह उठते हैं, सबसे पहले अपनी पोस्ट पर आने वाले लाइक गिनते हैं। अगर लाइक ज़्यादा हों तो खुशी, अगर कम हो तो उदासी। सोचिए, क्या हमारी खुशी का मेयार अब चंद बटनों पर मुनहसर हो गया है? हमने अपनी खुद एतमादी दूसरों की उंगलियों के हवाले कर दी है। ये बहुत ख़तरनाक तब्दीली है। मुआजना खामोश ज़ाहिर। सोशल मीडिया हमें दूसरों की ज़िंदगी का वो हिस्सा दिखाता है जो वो दिखाना चाहता है। कोई अपनी ज़िंदगी किस तरह गुजार रहा है, कोई अपनी नई गाड़ी दिखाता है, कोई बैरून मुल्क की तस्वीर, कोई महंगे होटल, कोई कामयाबी, लेकिन कोई अपनी बेख्वाबी नहीं दिखाता, कोई अपने कर्ज नहीं दिखाता, कोई अपने टूटे हुए रिश्ते नहीं दिखाता, कोई ऐसे आंसू नहीं दिखाता, और हम सिर्फ इनकी चमकती हुई ज़िंदगी देखकर अपनी ज़िंदगी को नाकाम समझने लगते हैं। ये मुआजना इंसान के सुकून को खामोशी से ख़त्म कर देता है। नौजवान नस्ल की जंग। आज नौजवान सिर्फ रोज़गार के लिए नहीं लड़ रहा, वो अपनी शनाख्त के लिए भी लड़ रहा है। वो ये साबित करना चाहता है कि वो भी अहम है, वो भी कामयाब है, वो भी किसी से कम नहीं। इसी दौड़ में वो अपनी असली शख्सियत से पीछे हट जाता है। इसी दौर में वो अपनी असल शख्सियत को खो देता है। बाज़ औक़ात डिप्रेशन, बेचैनी और तन्हाई इसी एहसास से जन्म लेती है कि मैं दूसरों जैसा क्यों नहीं। हालांकि अल्लाह ताला ने हर इंसान को अलग सलाहियत, अलग रास्ता और अलग आजमाइश दी है। हकीकत का आईना ज़रा अपने इर्द गिर्द नज़र दौड़ाइए। कितने ही ऐसे लोग हैं जो सादा ज़िंदगी गुजार रहे हैं। ना इनके लाखों फॉलोवर्स हैं, ना महंगी गाड़ियाँ, ना बड़ी शोहरत, लेकिन इनके चेहरों पर सुकून है। क्यों? ऐसा क्यों? इन्होंने अपनी खुशी का तल्लुक लोगों की राय से नहीं, अपने ज़मीर से जोड़ा है। एक लम्हे सोचिए, अगर आज सोशल मीडिया बंद हो जाए तो क्या आप वही इंसान रहेंगे जो आज हैं, या आपकी पहचान भी इन अकाउंट्स के साथ ख़त्म हो जाएगी? ये सवाल सख्त ज़रूर है, मगर ज़रूरी भी। इंसान की असल पहचान इसके किरदार से होती है ना कि इसकी प्रोफाइल से। उम्मीद की करने सोशल मीडिया को छोड़ना हल नहीं, इसे सही मकसद के लिए इस्तेमाल करना हल है। अगर आप एक अच्छी बात लिखते हैं, किसी की मदद करते हैं, इल्म फैलाते हैं, सच बोलते हैं, लोगों से उम्मीद पैदा करते हैं, तो यही प्लेटफार्म इंसानियत की खिदमत का ज़रिया बन सकता है।
फ़र्क सिर्फ नीयत और इस्तेमाल का है। नाजरीन, हमें फ़ैसला करना होगा, हम सोशल मीडिया के मालिक बनेंगे, हम सोशल मीडिया के मालिक बनेंगे या इसके ग़ुलाम। ये फ़ैसला आज होगा और इसी फ़ैसले पर हमारी आने वाली नस्लों का मुस्तक़बिल जो है वो मुनस्सर होगा। तो नाज़रीन कराम, रिश्तों की खामोश मौत जब घर सिर्फ मकान रह जाते हैं। कभी आपने गौर किया है कि आज हमारे घरों में हर सूरत मौजूद है लेकिन सुकून नहीं। घर पहले से बड़े हो गए, कमरे पहले से ज़्यादा हो गए हैं, मोबाइल, इंटरनेट, टीवी, एसी, हर आसाइश मौजूद है लेकिन एक चीज़ मुसलसल कम होती जा रही है और वो है अपनायत। कभी ऐसा भी एक वक्त था जब एक ही दस्तरखान पर पूरा ख़ानदान बैठकर खाना खाता था। वालिदैन दिन भर की कहानियाँ सुनाते थे, माँ बच्चों के चेहरों से इनकी कफियत पढ़ लेती थी। दादा दादी की बातें सिर्फ किस्से कहानियाँ नहीं होती थीं बल्कि ज़िंदगी के सबक होती थी। बच्चे बड़ों की इज़्ज़त करते थे और बड़े बच्चों की सिर्फ हुक्म नहीं चलाते थे बल्कि इनकी तरबियत करते थे। आज दस्तरखान मौजूद है लेकिन सबकी नज़रें मोबाइल की स्क्रीन पर है। घर में खामोशी है और इस खामोशी की बहुत खौफनाक आवाज़ है बहुत खौफनाक है। माँ बाप की तन्हाई। कई वालिदैन सारी ज़िंदगी अपनी औलाद के लिए मेहनत करते हैं, अपनी ख्वाहिशात कुर्बान करते हैं, अपनी जवानी बच्चों के मुस्तकबिल पर लगा देते हैं लेकिन जब वो बूढ़े होते हैं तो इन्हें सिर्फ इतना सुनने को मिलता है, अभी मसरूफ़ हूँ, बाद में बात करता हूँ, वक्त नहीं है। सोचिए, जिस शख्स ने आपके लिए अपनी पूरी ज़िंदगी निकाल दी, क्या इसके लिए आपके पास चंद मिनट भी नहीं है? ये सिर्फ बेअदबी नहीं, ये मुआशरे की अखलाकी शिकस्त है। औलाद भी बेकसूर नहीं लेकिन सिर्फ नौजवान को कसूरवार कहना भी इंसाफ नहीं होगा। बहुत से वालिदैन अपने बच्चों को बेहतरीन तलीम दी लेकिन वक्त नहीं दिया, बेहतरीन कपड़े दिए लेकिन मोहब्बत नहीं दी, महंगा मोबाइल दिया लेकिन अपनी मोहब्बत नहीं दी। बच्चा आखिर सीखेगा कहाँ से? किरदार किताबों से नहीं, घर के माहौल से बनता है। मियाँ बीवी का रिश्ता। आज तलाक़ों की बढ़ती हुई शरह सिर्फ कानूनी मसला नहीं, ये मुआशरती बहरान है। छोटी छोटी बातों पर रिश्ते टूट जाते हैं, माफ़ी मांगना कमज़ोरी समझा जाता है, सब्र को बेवकूफ़ी कहा जाता है और अना हर मोहब्बत पर बारी पड़ जाती है। याद रखें, मोहब्बत हमेशा जीतने से नहीं मिलती, मोहब्बत अक्सर झुकने से बचती है। दोस्तियाँ भी बदल गई हैं, पहले दोस्त मुश्किल वक्त में पहचाने जाते थे, आज दोस्त अक्सर फ़ायदे के वक्त नज़र आते हैं। जब तक मफाद है तल्लुक़ कायम है, जिस दिन मफाद ख़त्म राब्ता ख़त्म। ये तल्लुक़ नहीं, सौदा है और सौदा कभी वफ़ादारी पैदा नहीं करता। हम एक दूसरे को सुनते क्यों नहीं? आज हर शख्स बोलना चाहता है लेकिन सुनना नहीं चाहता। हर शख्स अपनी बात मनवाना चाहता है लेकिन दूसरों की कफियत समझना नहीं चाहता। शायद इसीलिए गलतफहमियाँ बढ़ रही हैं, रिश्ते ख़त्म नहीं होते, राब्ते ख़त्म होते हैं और जब राब्ते ख़त्म हो जाएं तो दिल भी दूर हो जाते हैं। सवाल खुद से है, अगर आज आपके घर की बिजली चली जाए और मोबाइल बंद हो जाए तो क्या आपके पास अपने ही घर वालों से बात करने के लिए कोई मौजू है? अगर जवाब नहीं है तो हमें अपने घर को दोबारा घर बनाने की ज़रूरत है। इस्लाम हमें क्या सिखाता है? इस्लाम सिर्फ इबादत का दीन नहीं, यह बेहतरीन तल्लुक़ात का भी दीन है। कुरान हमें वालिदैन के साथ हुस्न सलूक का हुक्म देता है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुम में से बेहतरीन वो है जो अपने घर वालों के लिए बेहतर हो। ये तालीमात सिर्फ पढ़ने के लिए नहीं, अपनाने के लिए हैं। उम्मीद अभी बाकी है। अगर आज हम रोज़ाना आधा घंटा अपने वालिदैन या बच्चों शरीक हयात के साथ मोबाइल के बगैर बैठ जाएं, इनकी बात सुने, इनके चेहरे देखें, इनके एहसास समझें तो शायद बहुत से टूटे हुए रिश्ते दोबारा जुड़ जाएं। मुआशरा सड़कों से नहीं बनता, मुआशरा घरों से नहीं बनता, मुआशरा गलियों से नहीं बनता और जब घर मजबूत हों तो कौमें भी मजबूत हो जाती हैं। इसलिए आज एक अहद कीजिए, घर वापस जाइए, अपने वालिदैन को गले लगाइए, अपने बच्चों को वक़्त दें, अपने शरीक हयात का शुक्रिया अदा करें। बाज़ औक़ात
بعض اوقات صرف ایک محبت بھرا جملہ کسی انسان کی پوری زندگی بدل دیتا ہے۔ دولت، لالچ اور کامیابی کی دوڑ، مہنگائی، بے روزگاری، طبقاتی فرق اور انسانی اقدار پر ایک گہرا اور فکر انگیز حصہ۔ دولت کی دوڑ، کامیابی کا فریب اور انسان کی گمشدگی خوشی۔ ناظرین کرام، اپنے ارد گرد نظر دوڑائیے، ہر طرف ایک دوڑ لگی ہوئی ہے۔ کوئی دولت کے پیچھے پاگل ہے، کوئی شہرت کے پیچھے، کوئی عہدے کے پیچھے، کوئی عہدے کے پیچھے بے چین ہے، اور کوئی صرف اتنا چاہتا ہے کہ اس کے بچوں کو 2 وقت کی روٹی مل جائے۔ لیکن سوال یہ ہے کہ آخر کامیابی کیا ہے؟ کیا کامیابی صرف بڑا گھر، مہنگی گاڑی، بینک بیلنس اور اعلیٰ عہدہ ہے؟ اگر ایسا ہے تو پھر دنیا کے بہت سے امیر لوگ بے سکونی، ذہنی دباؤ اور تنہائی کا شکار کیوں ہیں؟ اور اگر کامیابی صرف دولت نہیں تو پھر ہم نے اپنی پوری زندگی کا معیار صرف پیسے کو ہی کیوں بنا دیا؟ انسان کی قیمت یا اس کی جیب؟ آج افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے کہ بہت سے معاشروں میں انسان کی عزت اس کے کردار سے نہیں بلکہ اس کی مالی حیثیت سے ناپی جاتی ہے۔ اگر کوئی شخص غریب ہے تو اکثر لوگ اس کی بات سننے کو بھی تیار نہیں ہوتے، لیکن اگر وہی شخص دولت مند ہو تو اس کی ہر بات کو اہم سمجھا جاتا ہے۔ یہ رویہ صرف غلط نہیں، خطرناک بھی ہے، کیونکہ جب دولت انسان کی قدر کا معیار بن جائے تو دیانت، امانت، علم اور اخلاق پس منظر میں چلے جاتے ہیں۔ مہنگائی صرف جیب پر نہیں، دل پر بھی اثر ڈالتی ہے۔ آج بہت سے خاندان ایسے ہیں جو ہر مہینے یہ حساب لگاتے ہیں کہ بجلی کا بل دیں یا بچوں کی فیسیں، دوائی خریدیں یا راشن، کرایہ ادا کریں یا قرض کی قسط۔ یہ صرف معاشی مسئلہ نہیں، یہ انسانی وقار کا مسئلہ بھی ہے۔ جب ایک باپ اپنے بچوں کی ضروریت پوری نہ کر سکے تو اس کے دل پر کیا گزرتی ہے؟ جب ایک باپ اپنے بچوں کی ضروریات زندگی پوری نہ کر سکے تو اس کے دل پر کیا گزرتی ہوگی؟ جب ایک ماں اپنے بچوں کی خواہش پوری نہ کر سکے تو اس کی آنکھوں میں کتنے آنسو چبھتے ہوں گے؟ ہم اکثر اعداد و شمار سنتے ہیں، لیکن ان اعداد کے پیچھے دھڑکتے ہوئے دل بھی ہوتے ہیں۔ لالچ جو کبھی ختم نہیں ہوتی۔ لالچ کی سب سے بڑی حقیقت یہ ہے کہ یہ کبھی مطمئن نہیں ہوتی۔ جس کے پاس 1 لاکھ ہو وہ 10 لاکھ چاہتا ہے، اور جس کے پاس 10 لاکھ ہو وہ کروڑوں کا خواب دیکھتا ہے۔ خواہش رکھنا غلط نہیں، لیکن خواہش اگر انسان کی انسانیت چھو لے یا چھین لے تو وہ نعمت نہیں، آزمائش بن جاتی ہے۔ کتنے ہی لوگ چند روپوں کے لیے جھوٹ بول دیتے ہیں، رشوت لیتے ہیں، ناپ تول میں کمی کرتے ہیں، دھوکہ دیتے ہیں، اور پھر یہی سوچ معاشرے میں بے اعتمادی پیدا کرتی ہے۔ رزق حلال کی برکت۔ ہمارے دین نے ہمیشہ حلال روزی پر زور دیا ہے۔ حلال کمائی شاید کم ہو لیکن اس میں سکون ہوتا ہے۔ حرام دولت شاید زیادہ ہو لیکن اس میں برکت نہیں ہوتی۔ ہم نے بہت سے ایسے خاندان دیکھے ہیں جن کی آمدنی محدود تھی مگر ان کے گھروں میں محبت، اطمینان اور عزت تھی، اور ایسے بھی لوگ دیکھے ہیں جن کے پاس سب کچھ تھا مگر نیند نہیں تھی۔ اس لیے اصل دولت صرف نوٹوں کی گنتی نہیں، اصل دولت دل کا اطمینان ہے۔ کامیابی کا اصل مطلب ہم اپنے بچوں سے اکثر پوچھتے ہیں، بڑے ہو کر کیا بنو گے؟ ڈاکٹر، انجینئر، افسر، کاروباری، لیکن شاید ہی کبھی ہم پوچھتے ہوں بڑے ہو کر کیسا انسان بنو گے؟ یہ سوال زیادہ اہم ہے، کیونکہ ایک اچھا انسان ہر پیشے میں معاشرے کے لیے نعمت بن جاتا ہے، اور ایک بے ایمان انسان ہر عہدے پر نقصان پہنچا سکتا ہے۔ دولت خدمت کے لیے ہے، غرور کے لیے نہیں۔ اگر اللہ نے کسی کو مال دیا ہے تو یہ صرف اس کی ذاتی کامیابی نہیں بلکہ ایک ذمہ داری بھی ہے۔ کسی یتیم کی مدد کرنا، کسی طالب علم کی فیس ادا کرنا، کسی بیمار کا علاج کروانا، کسی بیوہ کا سہارا بننا، یہ وہ سرمایہ کاری ہے جس کا منافع دنیا میں بھی ملتا ہے اور آخرت میں بھی۔ ایک خاموش سوال ذرا اپنے آپ سے پوچھئے، اگر آپ کی ساری دولت ختم ہو جائے تو کتنے لوگ آپ کے کردار کی وجہ سے آپ کے ساتھ کھڑے ہوں گے؟ یہی اصل دولت ہے، رشتے، اعتماد، اخلاق اور نیک نامی۔
تو ناظرین کرام، دولت کمانا غلط نہیں، ناظرین دولت کمانا غلط نہیں، اسلامی پیغام، بلکہ محنت کرنا عبادت ہے، لیکن دولت کو مقصد زندگی بنا لینا اور انسانیت کو بھول جانا ایک بہت بڑی غلطی ہے۔ یاد رکھیے، قبر میں آپ کا بینک بیلنس نہیں جائے گا، آپ کی گاڑی، آپ کا عہدہ، آپ کی شہرت بھی نہیں جائے گی، آپ کے ساتھ جائے گا تو صرف آپ کا کردار، آپ کے اعمال اور وہ خیر جو آپ نے کسی دوسرے انسان تک پہنچائی۔ اس لیے آج سے ایک فیصلہ کیجئے، کامیابی صرف کمانے میں نہیں بلکہ بانٹنے میں بھی تلاش کیجئے، کیونکہ تاریخ نے ہمیشہ دولت مند لوگوں کو نہیں بلکہ کردار والے لوگوں کو یاد رکھا ہے، اور یہی وہ لوگ ہیں جو دنیا سے جانے کے بعد زندہ رہتے ہیں، جو دنیا میں سے جانے کے بعد کامیاب رہتے ہیں اور لوگ ان کو یاد کرتے ہیں۔ ظلم، انصاف اور خاموش معاشرہ، جب خاموشی بھی جرم بن جاتی ہے۔ بس ناظرین، تاریخ ہمیں ایک عجیب حقیقت بناتی ہے، بہت سی قومیں دشمن کی طاقت سے نہیں ٹوٹتی بلکہ اپنوں کی خاموشی سے ٹوٹ گئیں۔ ظلم صرف اس وقت طاقتور نہیں ہوتا جب کوئی ظالم پیدا ہوتا ہے، ظلم اس وقت طاقتور بنتا ہے جب اچھے لوگ خاموش ہو جاتے ہیں۔ یہ خاموشی کبھی خوف کی وجہ سے ہوتی ہے، کبھی مفاد کی وجہ سے، اور کبھی اس سوچ کی وجہ سے کہ مجھے کیا ہے۔ لیکن یاد رکھیے، جس دن ایک معاشرہ مجھے کیا کا عادی ہو جائے، اسی دن اس کی اجتماعی طاقت کمزور ہونا شروع ہو جاتی ہے۔ ظلم صرف لاٹھی یا گولی کا کام نہیں۔ ہم اکثر ظلم کو صرف جسمانی تشدد سے سمجھتے ہیں، لیکن ظلم کی کئی شکلیں ہیں۔ کسی مزدور کی پوری مزدوری نہ دینا بھی ظلم ہے، کسی طالب علم کو صرف سفارش نہ ہونے کی وجہ سے موقع نہ ملنا بھی ظلم ہے، کسی مریض کو علاج نہ ملنا بھی ظلم ہے، کسی یتیم کا حق کھا جانا بھی ظلم ہے، کسی عورت، بچے، بزرگ یا کمزور انسان کی بے عزتی کرنا بھی ظلم ہے، اور کسی بے گناہ پر جھوٹا الزام لگا دینا بھی ظلم ہے۔ ظلم صرف خون بہانے سے نہیں ہوتا، کبھی ایک جملہ بھی کسی انسان کو اندر سے توڑ دیتا ہے۔ انصاف صرف عدالتوں میں نہیں ہوتا۔ بہت سے لوگ سمجھتے ہیں کہ انصاف صرف جج کا کام ہے، نہیں، انصاف گھر سے شروع ہوتا ہے۔ جب والدین اپنے تمام بچوں کے ساتھ برا سلوک کرتے ہیں، یہ انصاف ہے۔ جب استاد امیر و غریب، طالب علم میں فرق نہیں کرتا، یہ انصاف ہے۔ جب دکاندار صحیح وزن دیتا ہے، یہ انصاف ہے۔ جب افسر اپنی ذمہ داری دیانتداری سے ادا کرتا ہے، یہ انصاف ہے۔ جب صحافی خبر کو سچائی کے ساتھ پیش کرتا ہے، یہ انصاف ہے۔ اور جب ایک عام شہری جھوٹ نہ بولنے کا فیصلہ کرتا ہے تو یہ بھی انصاف ہے۔ طاقت ایک امانت ہے، اللہ تعالیٰ جسے بھی اختیار دیتا ہے وہ صرف طاقت نہیں بلکہ ایک امتحان بھی دیتا ہے، چاہے وہ اختیار گھر کا ہو، دفتر کا ہو، ادارے کا ہو یا ریاست کا۔ ہر طاقت کے ساتھ جواب دہی بھی آتی ہے، اس لیے ایک ذمہ دار انسان ہمیشہ اپنے اختیارات کو خدمت کے لیے استعمال کرتا ہے، ذاتی فائدے کے لیے۔ میڈیا آئینہ یا تماشا۔ آج میڈیا اور سوشل میڈیا دونوں ہماری زندگی کا حصہ ہیں، یہ لوگوں کو جوڑ بھی سکتے ہیں اور توڑ بھی سکتے ہیں، یہ سچ کو سامنے بھی لا سکتے ہیں اور جھوٹ کو بھی پھیلا سکتے ہیں۔ اس لیے صرف خبر دیکھ لینا کافی نہیں، ہر خبر سمجھنا، اس کے مختلف پہلو جاننا اور تحقیق کرنا بھی ضروری ہے، کیونکہ جذبات میں کیا گیا فیصلہ اکثر انصاف سے دور لے جاتا ہے۔ خاموش اکثریت کی ذمہ داری۔ ہر معاشرے میں ایک بڑی تعداد ایسے لوگوں کی ہوتی ہے جو نہ ظالم ہوتے ہیں اور نہ مظلوم، بلکہ صرف خاموش تماشائی ہوتے ہیں۔ لیکن سوال یہ ہے کہ اگر اچھے لوگ صرف تماشائی بن جائیں تو برائی کو روکنے والا کون ہوگا؟ خاموش رہنا ہمیشہ دانشمندی نہیں ہوتا، کبھی کبھی حق بات کہنا ہی اصل بہادری ہے، لیکن حق بات بھی حکمت، شائستگی اور انصاف کے ساتھ کہی جائے۔ خود احتسابی۔ ہم اکثر دوسروں کی غلطیاں بہت آسانی سے دیکھ لیتے ہیں، لیکن کیا ہم نے کبھی اپنے آپ سے سوال کیا ہے کہ ہمارے میں کیا ہے، ہمارا نصب العین کیا ہے، ہم کیا سوچتے ہیں اور کیا ہم کر رہے ہیں؟ کبھی ہم نے سوچا ہے، کبھی ہم نے یہ
बावर कराने की कोशिश की है कि हमसे कोई भूल चूक हो गई हो, हमने आज से किसी के साथ कोई जुल्म और ज्यादती की हो। अगर कभी आपको सच बोलने का मौका मिले तो हिकमत के साथ सच का साथ दीजिए, और अगर कभी किसी कमज़ोर इंसान की मदद करने का मौका मिले तो ये सोच कर आगे बढ़े कि शायद यही अमल आपको ज़िंदगी का सबसे कीमती सरमाया बन जाए। इसलिए आज खुद से एक वादा कीजिए, अगर कभी आपको इख्तियार मिले तो इसे खिदमत के लिए इस्तेमाल करें। अगर कभी आपको सच बोलने का मौका मिले तो हिकमत के साथ सच का साथ दें, और अगर कभी कमज़ोर इंसान की मदद का मौका मिले तो ये सोचकर आगे बढ़े कि शायद यही अमल आपको ज़िंदगी का सबसे कीमती सरमाया बन जाए, क्योंकि कौमें सिर्फ कानून से नहीं, अदल, किरदार और जिंदा ज़मीर से मजबूत बनती हैं। नाज़रीन कराम, लोग ड्रामे देखकर तो कहते हैं, रोते हैं, और हकीकत देखकर जो है वो कहते हैं ड्रामे हैं। नाज़रीन कराम, खेल का मैदान ज़िंदगी की एक बड़ी हकीकत बयान करता है। खेलने वाले खिलाड़ी होते हैं, खेल तमाशा बन जाता है और इसे देखने वाले तमाशाई कहलाते हैं। फुटबॉल के मैदान में सिर्फ 22 खिलाड़ी होते हैं, जबकि क्रिकेट में भी खेलने वालों की तादाद बहुत कम होती है, लेकिन इन्हें देखने वाले हज़ारों नहीं बल्कि लाखों होते हैं। यही मंजर ज़िंदगी का भी आईना है। अमल करने वाले हमेशा कम होते हैं, जबकि सिर्फ देखने, तबसरे करने और दूसरों से मुतासर होने वाले ज़्यादा होते हैं। जो लोग अपनी सोच, मकसद और सिमत खुद तय करते हैं वो मैदान में उतरते हैं, बाकी अक्सर लोग तमाशाई बनकर दूसरों की ज़िंदगी का तमाशा देखते रहते हैं। इसीलिए ज़िंदगी में किसी भी इंसान से हद से ज़्यादा मुतासर ना हो। मुमकिन है कि वो सिर्फ़ एक तमाशाई हो, जबकि असल कदरदान लोगों की है। मुमकिन है कि वो सिर्फ एक तमाशाई हो, जब असल कदर इन लोगों की है जो मैदान में उतरकर अमल करते हैं, ना कि सिर्फ तमाशा देखते हैं। इसीलिए कहते हैं, आए हैं वो मज़ार पे घूंघट उतार के, मुझसे नसीब अच्छे हैं मेरे मज़ार के। बिजली कभी गिरी कभी सियाद आ गया, हमने तो 4 दिन बिना देखे बहार के। सियाद तेरे हुक्म में रहाई का शुक्रिया, हम तो कफस में काट चुके दिन बहार के। मक्तल में हाल पूछो ना मुझसे बेकरार के, तुम अपने घर को जाओ छुरी फेर फार के। अल्लाह जाने कब्र में किसी नामराद की, अल्लाह जाने कब्र है किस नामराद की। अरमान रो रहे हैं सरहाने मज़ार के। चर्चे सुने जो रहज़न रोज़ा अशकार के, तो लैला शब ने रख दिए ज़ेवर अतार के। वादा वो कर गए हैं कमर मुझसे शाम का, कैसे कटेंगे 4 पहर इंतज़ार के। नाज़रीन कराम, उस्ताद कमर जलालवी साहब का ये कलाम हमने आपको शेयर किया। तो नाज़रीन कराम, हकीकत ही होती है और ड्रामा ही होती है। नाज़रीन कराम, आज हमने आपके सामने एक ड्रामे के हवाले से एक अहम विलाग पेश किया। तो नाज़रीन कराम, आज पाकिस्तान में कौमी सवाल गुज़िश्ता कई दहाइयों से एक बुनियादी सियासी मसला रहा। बलोच, पश्तून, सिंधी, सराइकी, गिलगिती, कश्मीरी और दीगर कौमियों की जानिब से वसाइल की गैर मुनसिफाना तकसीम, सियासी महरूमी, रियासत जबर और सकाफ़ती हकूक़ से मुतल्लक़ मुख्तलिफ़ मुतालबात सामने आते रहे हैं। एक मार्क्सिस्ट के लिए इन महरूमियों का इनकार मुमकिन है, क्योंकि मार्क्सिज्म हर किस्म की कौमी जबर, इस्तेहाल और अदम मसवात के मुखालिफ होता है। ताहम इसी के साथ मार्क्सिज्म ये भी सिखाता है कि कौमी जबर की वजाहत करते वक्त पूरी कौम को एक इकाई समझकर इस पर इज्तिमाई इल्ज़ाम आयद करना नज़रियाती तौर पर गलत और
سیاسی طور پر نقصان دہ ہے۔ مارکسزم کا بنیادی مقدمہ یہ ہے کہ ہر معاشرے کی بنیاد طبقاتی تقسیم پر ہوتی ہے۔ سرمایہ دار، جاگیردار، ریاستی اشرافیہ اور محنت کش عوام کے مفادات ایک جیسے نہیں ہوتے۔ یہی اصول قومی سوال پر بھی لاگو ہوتا ہے اور یہی سوال قومی سوال پر بھی لاگو ہوتا ہے۔ اگر کسی ریاست میں طاقت، وسائل اور فیصلہ سازی چند طبقات کے ہاتھ میں مرتکز ہو جائے تو اس کا مطلب یہ نہیں کہ اس صوبے یا قوم کا ہر فرد اس جبر میں شریک ہے، لیکن واضح کیا تھا کہ ایک سوشلسٹ کے لیے دو اصول بیک وقت اہم ہیں۔ پہلی بات، ہر قوم کی جمہوری حقوق اور قومی جبر کے مخالف۔ دوسری بات، مختلف قوموں کے محنت کش طبقے کی مشترکہ جدوجہد کو فروغ دینا، یعنی قومی برادری کا دفاع کرتے ہوئے مختلف قوموں کے مزدوروں کی وحدت کو مضبوط کرنا ضروری ہوتا ہے۔ پاکستان کے تناظر میں اکثر کہا جاتا ہے کہ پنجاب ایک جابر صوبہ ہے یا پنجابی فوج، پنجابی میڈیا وغیرہ۔ ان نعروں کی بنیاد بعض تاریخی حقائق میں موجود ہے۔ پاکستان کی ریاستی بیوروکریسی اور دیگر طاقتور اداروں میں ایک طویل عرصے تک پنجاب کی بالادستی زیادہ رہی۔ وسائل کی تقسیم، ترقیاتی منصوبوں اور ریاستی طاقت کے استعمال کے حوالے سے بھی دوسرے صوبوں میں احساس محرومی موجود ہے جسے نظر انداز نہیں کیا جا سکتا۔ لیکن یہاں ایک بنیادی سوال پیدا ہوتا ہے کہ کیا اس کا مطلب یہ ہے کہ پنجاب کے کروڑوں محنت کش کسان، بے روزگار نوجوان، خواتین اور مزدور بھی اس جبر کے ذمہ دار ہیں؟ کیا فیصل آباد کا پاور لوم مزدور، اوکاڑا کے بے زمین کسان، راجن پور کا غریب مزدور، جنوبی پنجاب کی محنت کش عورتیں یا لاہور کا بے روزگار نوجوان اس جبر کا شریک ہے؟ نہیں، یہ سب بھی اسی سرمایہ دارانہ نظام کے اتصال کا شکار ہیں، جس کا شکار ایک بلوچ کانکن، ایک پشتون مزدور، ایک سندھی ہاری یا ایک کشمیری محنت کش ہے۔ مارکس نے کمیونسٹ مینیفیسٹو میں لکھا تھا، محنت کشوں کا کوئی وطن نہیں۔ اس جملے کا مطلب قومی شناخت کا انکار نہیں، بلکہ یہ ایک محنت کشوں کے بنیادی مفادات قومی سرحدوں یا لسانی شناختوں سے زیادہ طبقاتی حیثیت سے وابستہ ہوتے ہیں۔ مارکسزم ہمیشہ سکھاتا ہے کہ طبقاتی تقسیم ہر قوم کے اندر موجود ہوتی ہے۔ ہر قوم میں ایک استحصال طبقہ بھی ہوتا ہے اور ایک استحصال زدہ طبقہ بھی۔ اگر قومی محرومی کی وضاحت کرتے ہوئے پنجابی کو بطور مجموعی دشمن بنا دیا جائے تو اس کے کئی خطرناک نتائج نکلتے ہیں۔ سب سے پہلے اصل ذمہ دار طبقہ نظروں سے اوجھل ہو جاتا ہے۔ سرمایہ دار طبقہ، بڑی بیوروکریسی اور جاگیردار پس منظر میں چلے جاتے ہیں، جبکہ عام پنجابی مزدور، عام عوام تنقید کا نشانہ بن جاتے ہیں، حالانکہ وہ خود بھی استحصال کا شکار ہیں۔ دوسرا، مختلف قومیتوں یعنی قوموں کے محنت کشوں کے درمیان نفرت پیدا ہوتی ہے۔ ایک بلوچ مزدور، ایک پنجابی مزدور کے مشترکہ مفادات کمزور پڑ جاتے ہیں، جبکہ سرمایہ دار طبقہ اس تقسیم سے فائدہ اٹھاتا ہے۔ مارکسزم کے مطابق حکمران طبقہ اکثر تقسیم کرو اور حکومت کرو کی پالیسی سے فائدہ اٹھاتے ہیں۔ برصغیر پاکستان، ہند میں بھی برطانیہ نے اسی پوائنٹ پر کام کیا تھا اور ہندو مسلموں کو آپس میں سکھوں کو پھاڑ دیا اور ہر سے اپنا فائدہ اٹھایا تھا۔ اسی پالیسی کو اختیار کر کے اس نے یہاں پر حکومت کی۔ تیسرا، اگر یہی منطق ہر قوم استعمال کرنے لگے تو ایک خطرناک سلسلہ شروع ہو جاتا ہے۔ اگر کوئی پنجابی فوج کہہ کر پوری قوم کو ذمہ دار ٹھہرائے تو دوسرا کوئی پشتون طالبان کہہ کر پوری پشتون قوم کو دہشت گردی سے جوڑ سکتا ہے۔ یہ سب اجتماعی جرنلائزیشن کی مثالیں ہیں اور ہر صورت میں غلط ہیں، کیونکہ کسی بھی قوم کو اس کے چند طبقات یا گروہوں کے ساتھ مکمل طور پر یکساں قرار نہیں دیا جا سکتا۔ پاکستان میں قومی سوال کا مارکسی حل نہیں ہے یہ ایک قوم کو دوسری قوم کا دشمن قرار دیا جائے، بلکہ یہ ہے کہ تمام قوموں کے حق کے خود ارادیت، زبان، ثقافت اور وسائل پر اختیار کو تسلیم کیا جائے۔ ساتھ ہی ہر قوم کے محنت کش طبقے کو مشترکہ طبقاتی جدوجہد بھی منظم کیا جائے، لیکن مسلسل اس بات پر زور دیتے ہیں کہ غالب
قوم کے شونزم کی مخالفت کرنا ضروری ہے، لیکن اس کے ساتھ ساتھ مظلوم قوم کی تنگ قوم پرستی سے بھی بچنا چاہیے، کیونکہ دونوں صورتوں میں طبقاتی ایسے کمزور ہوتا ہے۔ پاکستان میں قومی جبر ایک حقیقی مسئلہ ہے، لیکن اس جبر کا ذمہ دار کوئی پوری قوم نہیں بلکہ وہ ریاستی و معاشی حکمران طبقہ ہے جو مختلف قومیتوں سے تعلق رکھنے کے باوجود ایک مشترکہ طبقاتی مفاد رکھتا ہے۔ اسی طرح ہر قوم کے اندر احتسالی اور احتسال زدہ طبقات موجود ہیں۔ اگر جدوجہد کا رخ پورے پنجاب، پشتون، بلوچستان، بلوچ یا سندھی عوام کی طرف موڑ دیا جائے تو اصل طبقاتی دشمن محفوظ رہتا ہے، یعنی اصل طبقاتی دشمن محفوظ رہتا ہے اور محنت کش طبقے کی مشترکہ طاقت تقسیم ہو جاتی ہے۔ مارکسزم کا مقصد قومی محرومیوں کو نظر انداز کرنا نہیں بلکہ ان کا ایسا حل پیش کرنا ہے جس میں قومی انصاف اور طبقاتی آزادی ایک دوسرے کی تکمیل کریں، نہ کہ ایک دوسرے کی نفی۔ حقیقی آزادی اس وقت ممکن ہے جب ہر قوم کے عوام اپنے جمہوری حقوق حاصل کریں اور ساتھ ہی تمام قوموں کے مزدور، کسان، طلباء اور محنت کش سرمایہ دارانہ اور جابرانہ ریاستی ڈھانچوں کے خلاف مشترکہ جدوجہد کریں۔ یہی وہ راستہ ہے جو قومی نفرت کے بجائے طبقاتی یکجہتی کو فروغ دیتا ہے اور پاکستان میں قومی سوال کا ایک انقلابی اور پائیدار حل پیش کرتا ہے۔ تو ناظرین کرام، وہ کہتے ہیں نا کہ حقیقت ڈرامے دیکھ کر ہم روتے ہیں اور حقیقت دیکھ کر کہتے ہیں کہ یہ سب ڈرامہ ہے۔ تو یہ آج کی ڈاکومنٹری ہم نے آپ کے سامنے اسپیشل طور پر بنائی۔ کیسی لگی آپ کو یہ ڈاکومنٹری؟ اور کہ جو ہم نے اس میں سوال پوچھے ہیں ان کے کمنٹ سیکشن میں جواب ضرور دیجیے گا۔ اگر آپ ہمارے چینل آئین عوام پر نئے ہیں یا پہلے سے موجود ہیں تو اور آپ نے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو کائنڈلی سبسکرائب کیجیے، ویڈیو کو لائک کیجیے، اس کو دوسروں کو ضرور شیئر کیجیے، کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار کیجیے تاکہ ہمیں پتہ چل سکے کہ آپ ہمیں کہاں سے دیکھ رہے ہیں۔ تو کل پھر ملیں گے انشاءاللہ نیکسٹ ڈاکومنٹری میں آئین عوام کے پلیٹ فارم سے۔ تو اپنے میزبان علی احمد مغل کو دیجیے اجازت۔ اللہ حافظ، فی امان اللہ۔ نشے پہ دنیا کے اے اسیرو میدان تم کو بلا رہا ہے جنت منتظر تمہاری میدان تم کو بلا رہا ہے۔ نشیب زندگی کے اے اسیرو فراز تم کو بلا رہا ہے جنت منتظر تمہاری میدان تم کو بلا رہا ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔